अस्सलाम वालेकुम। मैं अयाज बाज़ई कोयटा में रहने वाले तमाम वालिदैन को परेशान होने और ख़वातीन को जिसमें ख़ुसूसन लड़कियों को घर से बाहर जाने के लिए जो है वो अभी थोड़ा बहुत परेशान होना पड़ेगा या थोड़ी बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि एक दरिंदा सिफत, एक जानवर नुमा इंसान और एक बदकिरदार इंसान को जो है वो हमारे अदालत ने उसको बाइज़्ज़त तरीके से बरी कर दिया है। हमारे निज़ाम इंसाफ़ में इतनी सख़्त नहीं कि वो इस तरह के लोगों को या इस तरह के बदनुमा किरदारों को जो है वो कैफ़रे किरदार तक पहुँचाएँ। हिदायतुल्लाह खिलजी के केस के हवाले से अगर हम बात करें या उसकी थोड़ी बहुत तफ़सील अगर हम जानने की कोशिश करें तो 3 दिसंबर 2021 को हिदायतुल्लाह खिलजी गिरफ़्तार होते हैं, उसके भाई भी साथ होते हैं, खलील खिलजी। वो गिरफ़्तारी की वजह ये होती है कि एक दरख्वास्त कायद आबाद ताड़ा जो मरियाबाद के साथ है, वहाँ पे एक खातून दरख्वास्त देती है कि मेरी 2 बेटियाँ, एक की उम्र 19 साल है, दूसरे की 15 साल है। इन दोनों को जो है वो हिदायतुल्लाह खिलजी और इसके भाई खलील खिलजी ने जो है वो किडनैप किया है और उसकी बुनियाद पर ये हमें ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं। हिदायतुल्लाह खिलजी और खलील खिलजी के घर पर जब छापा मारा जा रहा था तो उस टाइम इसके घर से जो है वो कुछ लैपटॉप्स और मोबाइल्स वगैरह भी बरामद होती है और उसकी जब जांच पड़ताल होती है तो उससे ये पता चलता है कि इस तरह की बहुत सारी लड़कियां और भी है जो इसी तरह जो है वो ये ब्लैकमेल करता रहा उनको, और उन लड़कियों में निस्बतन बाकी अक़वाम से हज़ारा कम्युनिटी की तादाद ज़्यादा है, यानी विक्टिम्स जो है वो हज़ारा कम्युनिटी की लड़कियाँ ज़्यादा है। और जो इस केस को जब आगे बढ़ाने की कोशिश की जाती है तो मज़ीद तहकीकात में पता चलता है कि ये जॉब्स का लारा देकर ये दोनों जो है वो लड़कियों को हरासा करते थे और उनकी फिर वीडियोज़ बनाते थे। इसी दौरान एक और लड़की आती है, वो भी इसी थाने में जो है वो अपनी एक दरख्वास्त देती है कि हिदायतुल्लाह खिलजी और खलील खिलजी ने जो है इसको भी ब्लैकमेल किया है और ब्लैकमेल जो है वो वीडियोज़ के ऊपर किया हुआ है। तो जब मालूमात और आगे जाती है तो वजह ये बताई जाती है कि ये दोनों जॉब्स का लारा देकर, यानी गरीब लड़कियों को जो अपने वालिदैन की मदद करना चाहते थे, अपने वालिदैन का हाथ बटाना चाहते थे, उन लड़कियों की मजबूरी का फ़ायदा उठाकर उनको अपने घरों में बुलाते थे। उनको खाने-पीने की या ख़ासकर पीने की चीज़ में जो है वो नशा आवर चीज़ मिलाकर उनको नशा करने की कोशिश करते थे। फिर उसकी बुनियाद पर ये दरिंदा सिफ़त लोग उनकी फ़हाश वीडियोज़ बनाकर उनको ब्लैकमेल करती थी। अब ब्लैकमेल करने की वजह फिर ये थी कि ये दोनों जो है ये पार्टीज़ अरेंज करवाते थे। ये एक डीजे भी अपने आप को कहता था मौसूफ़। तो ये पार्टीज़ जब अरेंज होती थी उसमें लड़कियाँ भी लाई जाती थी और ये पार्टियाँ उन लोगों के लिए अरेंज होती थी जिनको पार्टियों का शौक होता है, जिनको पार्टियाँ बनाने और पार्टियाँ तोड़ने का शौक होता है, ये उनके लिए पार्टियाँ अरेंज होती थी। और उन पार्टियों में जो है वो आपके लिए आइस भी मौजूद होती थी, वो आपके लिए मतलब आपको जो मतलब नशावर चीज़ होती थी वो आपके लिए मौजूद होती थी। उसके साथ-साथ आपके लिए लड़कियाँ भी, यंग यंग लड़कियाँ जो है वो ये आपको पेश करते थे आपके लिए पार्टियों में। मैं हैरान हूँ, मैं किस तरह का ये व्लॉग कर रहा हूँ, किस तरह ये आपके सामने बता रहा हूँ, लेकिन ये हकीकत है, ये तहकीकात में सामने आया है। तो ये लड़कियों को जो है वहाँ पे पार्टीज़ में लेके जाने के लिए उनको इस तरीके से ब्लैकमेल करता था कि ये उनको जॉब की लारा देता था। फिर जब वो उनके पास आते थे, ये उनकी वीडियोज़ बनाकर फिर उसको बुलाते थे, फिर उनको जो है वो पार्टीज़ में लेके जाते थे वहाँ। तो इसके साथ-साथ जो है वो जब इनके घर पे छापा पड़ा तो उसमें तकरीबन कोई 220 ग्राम का जो है वो आइस भी मिला है। इसके अलावा जो है वहाँ पे हेरोइन और वग़ैरह-वग़ैरह बाकी नशावर चीज़ें भी मिली है, जिसकी बुनियाद पर इनके ऊपर नारकोटिक्स का केस भी, पर्चा भी होना चाहिए था, लेकिन अभी उसकी कोई वो नहीं है। उसके अलावा जो है वो जो 2 लड़कियाँ थी, उनकी एक वीडियो जो है वो अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल से जो है वो आई थी, जिसमें वो
اس طرح کا بیان دے رہی تھی کہ ہمارا ہدایت سے کوئی تعلق نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، اور بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ وہ پریشر میں ہے اور وہ بائی فورس اس طرح کا بیان دے رہے ہیں، اور جب مزید تحقیقات ہوتی ہے تو یہ ہیومن ٹریفکنگ کے معاملات میں بھی یہ دونوں جو ہے وہ ملوث ہوتے ہیں۔ لیکن خیر معمولی سی سزا ملتی ہے ان کو، 3 سے 4 سال کی سزا ملتی ہے، وہ بھی سائبر کرائم کے کیس میں جو فحاش ویڈیوز یا پورنوگرافی یا ان کو جو ہے وہ مطلب ویڈیوز بنانا، اس کیس میں جو ہے وہ صرف اور صرف ان کو ایک سزا ملتی ہے دونوں کو، کوئی 2 سال سے 3 سال کے درمیان، اور اس طرح 5 لاکھ کے قریب جرمانہ ہوتا ہے۔ یہ کیس جا کے سیشن میں جا کے لگتا ہے، سیشن میں جو ہے وہ یہ جو اچھا سیشن میں جب یہ عدالت میں آتا تھا، اس کی جو پرفیوم ہوتی تھی یا یہ جو ٹھاٹ باٹ طریقے سے اپنا کردار جو ہے وہ دکھانے کی کوشش کر رہا تھا، اتنا ہی اس کا بد کردار جو ہے وہ اپنی شخصیت ہے۔ تو خیر جب سیشن میں بات چلی گئی تو وہاں سے جو ہے اس کو باعزت طریقے سے دونوں کو بری کر دیا ہے۔ وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ فیملیز جو ہے وہ اس کو پرسو نہیں کرنا چاہ رہے تھے۔ اب اگر دیکھا جائے تو بلوچستان، پھر خاص کر کوئٹہ کے جو اندر قوم رہتی ہے، وہ چاہے ہزارہ ہو، پشتون ہو، بلوچ ہو، براوی ہو، جو بھی ہو، وہ سارے قبائلی اقوام ہیں، اور قبائلی اقوام میں جو ہے وہ عورت کی ایک عزت ہوتی ہے اور عورت کا ایک مقام ہوتا ہے، جس کی بنیاد پر یہاں پہ لوگ جو ہے وہ یا فیملیز جو ہے وہ اس کیس کو پرسو کرنے کے لیے نہیں گئے۔ گورنمنٹ جو ہے وہ کہاں چلی گئی؟ گورنمنٹ کے پاس تو لیپ ٹاپ بھی موجود تھا، ہدایت اللہ خلجی اور اس کے بھائی کا موبائل بھی موجود تھا، ٹیبلٹ بھی موجود تھا، ساری چیزیں موجود تھی، اور اس میں جو جو مواد موجود تھا وہ تو اس کے پاس گورنمنٹ کے پاس تھا۔ گورنمنٹ نے کیوں آگے اس کو پرسو نہیں کیا؟ انور الحق صاحب تو ہماری بیٹھ کے بات کرتے رہتے ہیں نا کہ ہمارا نظام انصاف جو ہے وہ فلانا نہیں کرتا، وہ فلانا نہیں کرتا۔ وہ اگر اپنی جگہ پہ خراب ہے تو ہماری گورنمنٹ بھی تو اسی طرح کی ہے، ہماری گورنمنٹ بھی پارٹیز کرنے میں مصروف ہے، ہماری گورنمنٹ بھی ینگ ینگ لڑکیوں کو جو ہے وہ اپنے لیے منگوا رہی ہوتی ہے۔ یہاں پہ آپ کیوں اپنے گورنمنٹ پہ بات نہیں کر رہے؟ یہاں پہ آپ کیوں اپنے گورنمنٹ کو جو ہے وہ ذمہ وار نہیں ٹھہرا رہے؟ یہاں پہ جو ہے وہ ہیومن رائٹس والے کہاں پہ چلے گئے؟ یہاں پہ ہیومن ٹریفکنگ والے کہاں چلے گئے؟ یہاں پہ نارکوٹکس والے کہاں چلے گئے جو اس کو باعزت طریقے سے بری کر دیا ہے؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا اگر نظام انصاف جو ہے وہ اگر بوسیدہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اگر یہی بیت اللہ خلجی جو ہے وہ اگر بائک کی کوئی بیٹری چوری کر کے لے جاتا تو شاید آج یہ جیل میں بیٹھا ہوتا، لیکن آج یہ باعزت طریقے سے بری ہو گیا ہے، کیونکہ ہمارے نظام انصاف میں جو ہے وہ بڑے بڑے کرمنلز کو کیفر کردار تک پہنچانے کی وہ سکت نہیں ہے، وہ مطلب کیفر کردار تک پہنچا ہی نہیں سکتے ان کو، اور ساتھ میں جو ہماری گورنمنٹس بیٹھی ہوئی ہے جو بد اخلاق ہے، جو اب میں پتہ نہیں کیا کیا لفظ ان کے لیے استعمال کروں، وہ گورنمنٹس بھی جو ہے وہ اپنے آپ کو تو عوام کی گورنمنٹس کہتی ہے، لیکن یہاں پہ یہ حال ہے ان کا کہ ایک ملزم، ایک بد کردار شخص، ایک فحاش آدمی جو ہے وہ باہر نکل رہا ہے اور کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ یہ ہمارا نظام انصاف ہے اور یہ ہماری حکومت ہے۔